नाज़रीन, मैं हूं फुटबॉल, दुनिया का सबसे मशहूर खेल, और आज मैं आपको अपनी तारीख और बहुत सी दिलचस्प बातों पर मबनी कहानी अपनी ही जुबानी सुनाने जा रहा हूं। अगर आपको मेरी कहानी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, ज़माने को ठोकरों पर रखना उर्दू जुबान का एक मशहूर मुहावरा है, और ज़माने को ठोकरों पर रखना किसी किसी को ही नसीब होता है। मगर ज़माने की जगह जब कभी इंसान के पैरों में गेंद या उससे मिलती जुलती कोई भी चीज़ आई, तो पैरों की ठोकर से गेंद या गेंदनुमा चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह फेंकना ज़माना कदीम से हज़रत इंसान का पसंदीदा तरीन मशगला रहा है। यही वजह है कि मुझसे मिलते जुलते खेल कदीम मिस्री, यूनानी और रोमन तहजीबों में खेले जाने के इशारे भी मिले। इस हवाले से यूनान के शहर एथेंस के एक अजायब घर में मौजूद एक बर्तन में एक यूनानी लेजेंड मैराडोना को मुझे यानी फुटबॉल को अपने रानों पर रखे दिखाया गया है। इससे पहले अमेरिका में भी मकामी आबादी हजारों साल पहले मुझसे मिलता जुलता एक खेल खेला करती थी। नाज़रीन, फुटबॉल या सोकर जैसा कि आजकल मुझे पुकारा जाता है, हमेशा से मेरा नाम नहीं। मुझसे मिलते जुलते खेल का सबसे पहला तज़किरा चीन में मिलता है। उस वक्त इस खेल को तसूचू कहा जाता था, और हान सल्तनत के अहद में यानी तकरीबन 300 कबल मसीह इस खेल को शाही फौज के सिपाही खेला करते थे। इस खेल में मैदान के बीच में नस्ब दो खंभों के दरमियान एक जाल बांधा जाता था, और दोनों टीमों के खिलाड़ी मुखालिफ समतों से गेंद को इस जाल से गुजारने की कोशिश करते थे। इसी तरह 1000 कबल मसीह जापान में भी मुझसे मिलता जुलता एक खेल खेला जाता था, जिसमें 12 खिलाड़ियों पर मुश्तमिल दो टीमें एक दूसरे से मुकाबला करती थी, और इस खेल को कीमारी के नाम से जाना जाता था। इस खेल में खिलाड़ी एक निस्बतन महदूद जगह पर खड़े रहकर पैरों की मदद से बिना जमीन पर लगाए बाल को एक दूसरे को पास करते थे, और आज भी यह खेल जापान के मखसूस इलाकों में खेला जाता है। यूनान में मुझसे मिलते जुलते एक खेल का नाम एपिस्केरोस्था भी था, जिसमें एक मैदान के दोनों जानिब लकीरों के अलावा बीच में एक लकीर भी होती थी। दोनों टीमों के खिलाड़ियों की तादाद यकसां होती थी, और मुखालिफ टीम के सरों के ऊपर से गेंद को उनकी जानिब वाली लकीर के पीछे फेंकने के बाद हरीफ टीम को लकीर के पीछे रखने की कोशिश की जाती थी। चंद हवाले इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि 50 कबल मसीह में चीन के तिसोचो और जापान के कीमारी खेलों के दरमियान तारीख का पहला फुटबॉल मैच खेला गया। 600 से 1600 सने ईस्वी के दौरान मैक्सिको और वस्ती अमेरिका में रबर की दरियाफ्त के बाद वहां रहने वालों ने मुझसे मिलता जुलता एक खेल खेलना शुरू किया, जिसमें एक लंबी सी जगह पर दोनों जानिब दीवार में नस्ब पत्थर या लकड़ी के रिंग के दरमियान से गेंद को गुजारना होता था। नाज़रीन, अगर आज मैं दुनिया का सबसे मशहूर तरीन खेल तस्लीम किया जाता हूँ, तो इस हवाले से सबसे अहम नाम इंग्लैंड का है, जहाँ मेरी आमद एक मशहूर ज़माना वाक़ये के बाद हुई, जिसमें डेनमार्क के एक शहजादे का सर कलम करने के बाद फौज ने उसे अपनी ठोकरों से एक दूसरे की जानिब उछाला था। बस फिर क्या था जनाब, इंग्लैंड के वासियों को एक नया खेल मिल गया। इस मकसद के लिए इब्तिदा में जानवरों के पित्ते को गेंद के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था, और इस बात के तारीखी शवाहिद मौजूद हैं कि 8वीं सदी के दौरान मशरकी इंग्लैंड में मकामी आबादी के दौरान पहला मैच खेला गया। इसी अरसे में कनाडा और अलास्का में बसने वाले एस्किमोज ने भी घास फूस और इसी किस्म की दूसरी चीजों से गेंद को भरकर बर्फ पर अक्साक्टक नामी खेल खेलना शुरू किया। इस खेल में दो गिरोहों के दरमियान फासला बाज़ औक़ात मीलों का होता था, और पूरे के पूरे गांव एक दूसरे के खिलाफ होने वाले मुकाबले में हिस्सा लिया करते थे। नाज़रीन, 1848 में इंग्लैंड की कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में मुझे खेलने के कवानीन पर नजरसानी की गई, और उन्हें कैम्ब्रिज रूल्स के नाम से जाना जाता है। इंग्लैंड के तमाम स्कूलों, कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों ने इन नजरसानी शुदा कवायद व ज़वाबित के मुताबिक इस खेल को खेलने पर इत्तेफाक किया। तालीमी इदारों में मुझे राइज करने के हवाले से किरदार का जिक्र न करना वाकई ज्यादती होगी। 17वीं सदी के ये किरदार या शख्सियत थे रिचर्ड मलकास्टर, जो कि लंदन के दो मशहूर स्कूलों मर्चेंट टेलर्स और सेंट पॉल के सरबराह थे। वो पहले शख्स थे जिन्होंने इस खेल को तालिब इल्मों के अंदर स्पोर्ट्समैन स्पिरिट जगाने, उनकी सेहत बेहतर बनाने, टीम वर्क का जज्बा पैदा करने और दीगर हवालों से मुफीद जाना, और इसको बाकायदा गैर निसाबी सरगर्मियों का हिस्सा बना दिया। 19वीं सदी में मेरी बढ़ती हुई मकबूलियत के दौर में मुझे खेलने के तरीकों और ज़ाब्तों के हवाले से मुख्तलिफ स्कूलों और कॉलेजों के दरमियान इख्तिलाफात सामने आने लगे।
یاد رہے کہ اس زمانے میں زیادہ تر تعلیمی ادارے کھیلنے کے لیے آنا شروع ہو گئے تھے اور دستیاب میدانوں کی مناسبت سے مجھے کھیلنے کے لیے قوانین بنائے جاتے تھے۔ مثال کے طور پر چارٹر ہاؤس، ویسٹ منسٹر، ایٹن اور بارود جیسے اسکول مجھے کھیلنے کے لیے ایسے رولز پر عمل کرتے تھے جس میں جسمانی طاقت اور ہاتھوں کے استعمال کی بجائے پیروں سے ڈربلنگ کرنے اور گیند کو کک مار کر آگے پہنچانے کی حوصلہ افزائی ہوتی تھی۔ دیکھا جائے تو ایسے ہی رولز آگے چل کر میرے نام سے فٹ بال یا سوکر کے قوانین سے منسوب ہوئے۔ دوسری جانب چیلٹنم اور رگبی ایسے اسکول تھے جنہیں میری وہ طرز زیادہ پسند تھی جس میں گیند کو ہاتھ میں اٹھانا اور اسے لے کر بھاگنا بھی شامل تھا۔ ناظرین، یہی طرز آگے چل کر رگبی کے نام سے مشہور ہوئی۔ ناظرین، دسمبر 1863 میں ایسوسی ایشن فٹ بال کا قیام عمل میں آیا اور اسی روز پہلی بار مجھے کھیلنے کے لیے جامع قواعد و ضوابط شائع کیے گئے۔ 19 دسمبر 1873 کو ان قوانین کو بنانے کے فوری بعد ان کے مطابق پہلا فٹ بال میچ لندن میں بارنز فٹ بال کلب اور رچمنڈ فٹ بال کلب کے درمیان کھیلا گیا، جس میں اس وقت کے چوٹی کے کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ تاہم یہ میچ بنا کسی گول کے برابری پر ختم۔ 1863 کے رولز کے بارے میں چند دلچسپ حقائق آپ سے بھی شیئر کرتا چلوں، جن میں سب سے اہم یہ ہے کہ ان رولز کے مطابق ہینڈلنگ یعنی گیند کو ہاتھ لگانے یا اسے پکڑنے کی اجازت تھی، تاہم یہ اس صورت میں ممکن تھا کہ کھلاڑی اچھلی ہوئی گیند کو کیچ کر لے۔ ان رولز میں 2 گول پوسٹوں کے اوپر بار لگانے کا بھی کوئی ذکر موجود نہیں۔ اسی طرح شاید کم لوگوں کے علم میں یہ بات ہو کہ ان قوانین میں ریفری کا بھی کوئی ذکر نہیں، کہ شرفاء سے کسی فاؤل کی امید نہیں کی جا سکتی تھی، لہٰذا شریف یعنی جینٹل مین لوگ اسے بنا کسی جج یا ریفری کے کھیلتے تھے۔ 2 ٹیموں کے درمیان میچ میں ریفری کی موجودگی کی شروعات 1891 میں ہوئی تھی۔ ناظرین، میرے حوالے سے دنیا کے سب سے پہلے قوانین بنانے کے چند سال بعد 1872 میں ٹورنامنٹ ایف اے کپ کا آغاز ہوا۔ اس وقت تک انگلینڈ میں ایف اے سے جڑے کلبز کی تعداد 50 ہو چکی تھی۔ پھر اس کے بعد 1888 میں باقاعدہ ایک چیمپئنز لیگ بھی کھیلی گئی۔ ناظرین، مجھے کھیلنے کے دوران استعمال ہونے والی زیادہ تر اصطلاحات کوچ سے لی گئی ہیں، اسی وجہ سے گول کرنے والے کو اٹیکر اور اسے بچانے والے کو ڈیفینڈر کھلاڑی کہا جاتا ہے۔ اسی طرح بیک لائن، ونگر اور اٹیکر کی اصطلاحات ہیں۔ ناظرین، ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ پہلے کارنر مارتے وقت یہ بات ضروری نہیں تھی کہ کھلاڑی کونے سے گیند کو کک مارے، بلکہ بہت سے ایسے واقعات بھی ہوئے جن میں کھلاڑیوں نے کارنر سپاٹ سے گیند کو ڈربل کرتے ہوئے گول کے قریب پہنچ کر ایسی جگہ سے گیند پر کک لگائی کہ گول کرنا ممکن ہو گیا، لیکن 1913 میں قواعد میں ہونے والی تبدیلی کے بعد یہ سلسلہ ختم کر دیا گیا۔ ایک اور دلچسپ بات یہ بھی تھی کہ 1927 سے پہلے تک فری کک کے ذریعے گول کرنا ممکن نہیں تھا، کیونکہ اس وقت کے قانون کے مطابق فری کک سے ماری گئی گیند اگر گول میں چلی بھی جاتی تھی تو اسے گول تسلیم نہیں کیا جاتا تھا۔ میری مقبولیت اور میرے میچوں میں تماشائیوں کی بڑھتی ہوئی تعداد کو دیکھتے ہوئے کلب نے پروفیشنل کھلاڑیوں کو معاوضے کے عوض اپنے کلب سے کھلانا شروع کر دیا۔ اس سلسلے کا آغاز اس وقت ہوا جب ایک نسبتاً چھوٹے سے کلب ڈارون نے اس زمانے کی ناقابل تسخیر ٹیم اولڈ ایٹونینز کو مسلسل 2 میچوں تک جیت سے دور رکھا۔ کہا جاتا ہے کہ ڈارون کلب نے اس مقصد کے لیے 2 کھلاڑیوں کو اپنی ٹیم میں کھلایا تھا جن کی مہارت اور تیزی کی وجہ سے ان دونوں میچز میں حریف ٹیم مقابلہ جیتنے میں ناکام رہی۔ ڈارون کلبز کے ان 2 کھلاڑیوں کے نام تھے اسکوٹس جان لو اور فرگس سوٹر، اور یہی دونوں دنیا کے پہلے پروفیشنل فٹ بالر بھی کہلاتے ہیں۔ ان کے بعد کلبز میں پیشہ ورانہ کھلاڑیوں کو کھلانے کے رجحان میں اس حد تک اضافہ ہوا کہ ایف اے کو 1885 میں ہی پروفیشنلزم کو قانونی قرار دینا پڑا۔ ناظرین، مئی 1904 میں 7 ملکوں کے نمائندے فرانس کے شہر پیرس میں جمع ہوئے اور فیڈریشن انٹرنیشنل دی فٹ بال ایسوسی ایشن یعنی فیفا کا قیام عمل میں آیا۔ حیرانی کی بات یہ ہے کہ اجلاس میں شامل ہونے والے 7 ملکوں میں انگلینڈ شامل نہیں تھا۔ ناظرین، فیفا کی مسلسل کوششوں کی وجہ سے بالآخر 1930 میں میرے نام پر تاریخ کا پہلا عالمی ٹورنامنٹ کھیلا گیا، جس کے فائنل میں یوروگوئے نے ارجنٹینا کو فائنل میں 4-2 سے شکست دے کر ورلڈ کپ اپنے نام کر لیا۔ فیفا ورلڈ کپ کا تازہ ترین یعنی 21واں ایڈیشن 2018 میں کھیلا گیا، جس کے فائنل میں فرانس نے کروشیا کو 4-2 سے شکست دے کر دنیائے فٹ بال کا تاج اپنے سر پر سجا لیا۔